अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मरियम मलिक है। मैं जनरल फिजिशियन होने के साथ साथ शोबा एनेस्थीसियोलॉजी यानी बेहोशी के शोबे से भी ताल्लुक़ रखती हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है जिसके बारे में मैं आपसे कुछ बात करूँगी वो है बेहोशी। बेहोशी क्या होती है, ऑपरेशन से पहले बेहोशी देने के क्या क्या तरीके होते हैं, इनकी क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, और लोगों की राय में जो बेहोशी के मुतालिक कुछ सवालात हैं उनको मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी और हो सकता है इससे बहुत सारे लोगों को जो बेहोशी से ख़तरा महसूस होता है वो ख़त्म हो जाए। सबसे पहले तो जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि कोई भी ऑपरेशन, कोई भी सर्जरी, चाहे वो दांत की छोटी सी सर्जरी हो या फिर बड़ी सर्जरी हो जैसे दिमाग की सर्जरी, आंतों की सर्जरी, इन सब में एनेस्थीसिया के बग़ैर पॉसिबल नहीं है। एनेस्थीसिया या बेहोशी एक कम्बिनेशन है एनाल्जीसिया यानी दर्द में कमी, एमनीसिया यानी जो वाक़ आपके साथ हो रहा है, जो सर्जरी आपकी हो रही है उसकी आपकी याददाश्त ना रहे, और उसके साथ साथ एनेस्थीसिया यानी बेहोशी। अब हमारे पास कुछ जो तरीके होते हैं किसी भी मरीज़ को बेहोश करने के, वो वेरी करते हैं। सेडेशन यानी सिर्फ मरीज़ को सुला देना, जनरल एनेस्थीसिया जिसमें हम मुकम्मल तौर पर दिमाग को सुन कर देते हैं, या रीजनल एनेस्थीसिया। रीजनल एनेस्थीसिया का मतलब होता है कि हम जिस्म के किसी ख़ास हिस्से को सुन करते हैं। पहले हम बात करते हैं जनरल एनेस्थीसिया यानी मुकम्मल बेहोशी के बारे में। जनरल एनेस्थीसिया हर किस्म की सर्जरी में दिया जा सकता है। जैसा कि ये जनरल एनेस्थीसिया है तो इसका मतलब है कि आपकी पूरी की पूरी बॉडी को ये पैरालाइज़ कर देगा। पैरालाइज से मेरा ये मतलब नहीं है कि ये आप ऑपरेशन के बाद आप पे कोई इफ़ेक्ट होगा। इससे मेरा ये मुराद है कि ड्यूरिंग सर्जरी आपको कुछ भी महसूस नहीं होगा। आपकी जो लंग्स हैं उनकी जगह हम एक वेंटिलेटर लगा देते हैं जो कि एक आर्टिफिशियल लंग मशीन है। उसको सेट किया जाता है कि आपको हर 5 से 6 सेकंड के बाद उसने एक सांस देनी है। इसके साथ साथ हमारा एक मॉनिटर लगा हुआ होता है जिस पे हम आपकी ब्लड प्रेशर, पल्स, टेम्परेचर, रेस्पिरेटरी रेट सब कुछ मॉनिटर कर रहे होते हैं। इस दौरान जो कुछ भी होता है वो मरीज़ को याद नहीं रहता। जैसा कि जनरल एनेस्थीसिया मरीज़ के लिए बहुत सूटेबल है, वैसे ही इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं। ये साइड इफ़ेक्ट्स हर तरह के मरीज़ में नहीं होते, लेकिन कुछ मरीज़ जिनमें जैसे दिल का मसला हो या फिर गुर्दे का मसला हो, फेफड़ों का मसला हो, और उनका मसला जो है वो उनकी दवाइयों से नॉर्मल ना हो रहा हो, उन पे एनेस्थीसिया के कुछ इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। ऐसे केसेस में हम रीजनल एनेस्थीसिया को प्रेफर करते हैं। रीजनल एनेस्थीसिया में हमारे पास स्पाइनल एनेस्थीसिया है, एपिड्यूरल एनेस्थीसिया है या रीजनल ब्लॉक्स हैं। हम स्पाइनल एनेस्थीसिया की बात करते हैं। सिजेरियन सेक्शंस में मोस्ट कॉमनली स्पाइनल एनेस्थीसिया लगाया जाता है। क्यों लगाया जाता है सिजेरियन सेक्शंस में? कि उनके अंदर जो पेशेंट होते हैं उनके अंदर उल्टी आने का, और उल्टी जो है उनकी सांस में नाली में जाने का चांस बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए हम प्रेफर करते हैं कि हम स्पाइनल एनेस्थीसिया दें। ये एक बहुत पतली सी नीडल होती है। हम आम तौर पर मरीज़ों को कहते हैं कि जितना पेन उनको कैनुला का पेन होता है उससे भी कम पेन उनको उस नीडल का होता है, क्योंकि वो बहुत बारीक होती है। हम पहले पेशेंट की स्पाइन पे जो बेसिकली जो वर्टिब्रल कॉलम है या जिसको हम रीढ़ की हड्डी कहते हैं, उस पर एक ऐसा पॉइंट मार्क करते हैं जहां पर पेशेंट की स्पाइनल कॉर्ड ख़त्म हो चुकी हो, उससे नीचे का पॉइंट सेलेक्ट करते हैं। इसलिए जो आमतौर पर ये बात काफ़ी मशहूर होती है कि जब किसी को कोई स्पाइनल एनेस्थीसिया का टीका लगाया जाता है तो वो पैरालाइज हो सकता है, तो इसका कोई चांस नहीं होता। हम ऐसे लेवल को लोकेट करते हैं जहाँ पर पेशेंट की कॉर्ड होती ही नहीं है। एक बिल्कुल बारीक सी सुई से उसको पहले सुन करते हैं और फिर एक ही गो में नीडल उसके अंदर डाल के पेशेंट का जो लोअर हिस्सा है वो सुन कर देते हैं। ये तकरीबन 2 से 3 घंटे के लिए सुन होता है। उसके बाद सेंसेशंस वापस आ जाती हैं। इस दौरान में जो पेशेंट होता है उसको थोड़ा बहुत प्रेशर महसूस होता है, लेकिन पेन नहीं होता। बाज़ औक़ात पेशेंट्स जो है वो बहुत ज़्यादा एंक्शस हो जाते हैं क्योंकि उनको अपने इर्द गिर्द की आवाज़ें महसूस हो रही होती हैं, उनको आवाज़ें आ रही होती हैं, तो इसलिए हम पेशेंट को सुला भी देते हैं।
اس چیز کو ہم کہتے ہیں سیڈیشن. سیڈیشن یہ ہوتا ہے کہ ہم بہت تھوڑی مقدار میں کوئی بھی اینستھیٹک ایجنٹ پیشنٹ کو لگا دیتے ہیں جس سے پیشنٹ جو ہے وہ تھوڑی دیر کے لیے نیند بے ہوشی میں چلا جاتا ہے, اس کو اپنے ارد گرد کی آوازیں محسوس نہیں ہوتی. اسپائنل اینستھیزیا کے بہت کم ہوتے ہیں سائیڈ ایفیکٹس, زیادہ تر بلڈ پریشر ڈراپ ہونا, اور اس کے علاوہ کوئی خاص سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہوتے. اس کے علاوہ آج کل جو بڑا پاپولر ہے خاص طور پہ سیزیرین سیکشن میں یا خاص طور پہ نارمل ڈیلیوری میں, اس کو کہتے ہیں ایپیڈیورل اینلجیزیا. دوسرے معنوں میں اس کو پین لیس لیبر بھی کہا جاتا ہے. اس میں بھی ہم ایک چھوٹی سی نیڈل لیتے ہیں اور اسی طرح جیسے ہم نے پہلے ریڑھ کی ہڈی میں پوائنٹ لوکیٹ کیا, وہاں لوکیٹ کر کے وہ اس کے اندر ایک کینولا کی فارم میں ڈال دیتے ہیں. اس کو ہم تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد اس میں ہم پین کلرز ڈالتے جاتے ہیں. اس سے پیشنٹ کو جو ہوتی ہے ڈیلیوری اس کے دوران پین نہیں ہوتی. اب ایک جو لوگ کافی کویسچن کرتے ہیں وہ یہ کہ اسپائنل اینستھیزیا کے بعد ہیڈ ایکس ہوتے ہیں, ہم اس کو پوسٹ اسپائنل ہیڈ ایک کہتے ہیں. یہ ہیڈ ایک سب لوگوں میں نہیں ہوتے, لیکن کچھ لوگوں میں جن کے اندر موٹی اسپائنل نیڈل کو یوز کر لے یا ڈفرینٹ ٹائمز نیڈل ڈالنے کی اٹیمپٹ کی جائے, ایسے پیشنٹس میں اسپائنل ہیڈ ایک ہو سکتا ہے. اس کا ٹریٹمنٹ بہت سمپل ہے. ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ سیدھے لیٹیں اور بیڈ ریسٹ لیں, زیادہ سے زیادہ پانی پلائیں, زیادہ سے زیادہ فلوئڈ انٹیک ہوگا, کیفین پلائیں یعنی چائے اور کافی پلائیں. اس کے علاوہ ایک اور آپشن ہو سکتی ہے کہ ایک چھوٹا سا پیچ ہوتا ہے, وہ ہم اس ایریے پہ لگا دیتے ہیں. وہ اس کو پین کلر کے طور پہ بھی ایکٹ کرتا ہے اور جو اس ایریے میں تھوڑی بہت لیکیج ہو رہی ہوتی ہے فلوئڈ کی, وہ بھی ختم کر دیتا ہے. اس سے بھی اسپائنل ہیڈ ایک کم سے کم ہو سکتا ہے. اب ایک بہت نئی ایڈوانسمنٹ جو کہ ریجنل بلاکس میں آ گئی ہے, وہ کینسر کے پیشنٹس کے لیے اور ان پیشنٹس کے لیے جن کو بیک بون یا ویسے بون کے پرابلمس ہوتے ہیں, یہ جیسے کہ ریوماٹوئڈ آرتھرائٹس ہے, ایسے پیشنٹس کے لیے ریجنل بلاکس آ گئے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک چھوٹی سی نیڈل لیتے ہیں اور اس نیڈل سے اس پوائنٹ کو لوکیٹ کرتے ہیں جہاں پہ پیشنٹ کو پین ہو رہا ہے. جیسے فار ایگزامپل کسی پیشنٹ کو پیٹ میں درد ہے یا کچھ, تو اس لیول کا ہم ایک کوئی گینگلیا لے لیں گے اور اس کے اندر ہم نیڈل ڈالیں گے اور لوکل اینستھیٹک لے کے اس کے اندر انجیکٹ کر دیں گے. کچھ ایریاز میں ہم اسٹیرائڈ کے انجیکشن بھی انجیکٹ کر سکتے ہیں, جیسے جن کو موڑوں کی درد ہوتی ہے ان میں ہم وہ انجیکٹ کر دیتے ہیں. اس سے پیشنٹ کو مہینہ 2-3 مہینے تک پین ریلیف رہتا ہے. تو یہ ان پیشنٹس کے لیے بہت اچھا ہے جو کہ سرجری کی طرف بھی پروسیڈ نہیں کرنا چاہتے اور ان کو پین بھی زیادہ ہوتا ہے. خاص طور پہ جو پیشنٹس ہیں جیسے جو اینڈ سٹیج رینل فیلئر کے پیشنٹس ہیں یا پھر وہ پیشنٹس جو کہ اینڈ سٹیج کینسر کے پیشنٹس ہیں, وہ اس سے بینیفٹ کر سکتے ہیں. یہ سب کچھ پین کلینکس میں ہوتا ہے. بہت سے ڈفرینٹ ایریاز ہیں جہاں پہ اب پین کلینکس چل رہے ہیں, تو ان سب میں ہم لوگ یہ ٹیکنیکس کر سکتے ہیں. تو یہ ڈفرینٹ ٹیکنیکس ہیں جن کے بارے میں میں نے آپ کو بتایا. آپ لوگ ضرور جو ہے اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی پرابلم ہو, کوئی بھی آپ نے مشورہ کرنا ہو اینستھیزیا سے ریلیٹڈ یا کسی بھی سرجری سے پہلے کون سا اینستھیزیا دینا چاہیے, تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. امید ہے آپ کو آج کا سیشن پسند آیا ہوگا اور آپ کو بہت ساری معلومات ملی ہوں گی. اگر آپ مزید معلومات لینا چاہتے ہیں تو آپ آج ہی ہیلو ڈاکٹر کی ایپ کو ڈاؤن لوڈ کریں اور اینستھیزیا سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی بھی سوال کرنا ہو تو آپ میری اپوائنٹمنٹ لے لیں. ہیلو ڈاکٹر کی ایپ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس پہ آپ سرٹیفائڈ ڈاکٹر سے رابطہ کر سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا.